السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. आज भी हो जो इब्राहिम का ईमा पैदा, आज भी हो जो इब्राहिम का ईमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज़ गुलिस्तां पैदा, आग कर सकती है अंदाज़ गुलिस्तां पैदा। नाज़रीन इकराम, एक मर्तबा मेरे साथ बारगाह रिसालत में दरूद व सलाम का नजराना अकीदत पेश फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व हबीबिना व नबीना व रसूलिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही व औलादिही व अज़वाजिही व अहलि बैतिही व अहलि सुन्नतिही व इदरतिही व बारिक व सल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसे कि आप हम जानते हैं कि ईद उल अज़हा की आमद आमद है, इसी मुनासिबत से आज का लेक्चर है। जैसे कि हमारे पास ईद उल अज़हा का अगर हम वाक़िया उठा कर पढ़ लें, या अगर हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल की हयात को अगर पढ़ा जाए, तो ये एक वाक़िया मैं समझती हूँ कि एक मुसलमान के लिए सब्र का दामन थामे रखने और अल्लाह की रज़ा पर राज़ी रहने, अल्लाह की रज़ा में खुश रहने के लिए काफ़ी है। इसके अलावा ईद उल अज़हा किस सबब मनाई जाती है, जो वाक़िया है, इस सब से आप हम सब वाकिफ हैं। लेकिन चुनाचे बात यह है कि दौरे हाज़िर मुख्तलिफ फितनों को अपने अंदर लिए हुए है। इसी सबब जैसे हर चीज़ के अंदर चेंज आ गया है, हर चीज़ के अंदर हमने अपने जहन के एतबार से, हमने अपनी ज़ाती फ़िक्र तहक़ीक़ के सबब उलमा और फ़ुक़हा को छोड़कर अपनी ज़ाती फ़िक्र तहक़ीक़ को जो इस्लाम के अंदर शामिल करने की कोशिश की है, इस सबब हर चीज़ के अंदर एक चेंज आ गया है। चाहे आप ईद मनाने को ले लें, चाहे आप किसी भी मसले को ले लें। अब चूंकि मौजू ईद है, तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ईद उल अज़हा के जो अय्याम हैं, जो अरफात से जो दिन हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर आखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबियात का और सहाबा का जो मसला था, जो मुआमला था, वो ये था कि वो अल्लाह के ज़िक्र की कसरत करते, कसरत से अल्लाह की इबादत में मशगूल रहा करते थे। अब उस हिसाब से अगर हमारी ईदों का मसला देखा जाए, अगर हम कंपैरेटिव स्टडी करें, तो हमें मालूम होगा कि उनकी जो ईदें थीं, वो उनकी ईदें अल्लाह के ज़िक्र में गुज़रा करती थी, और हमारी ईदें बस जानवरों को लेकर ज़ुबह करने का नाम है। हमारे पास सिर्फ जानवर ज़ुबह किए जाते हैं, और अपने पास, हमारे पास जो जानवर है, जितना महंगा जानवर है, उतनी ज़्यादा इन अय्याम में रियाकारी की जाती है। जानवरों को अल्लाह के लिए ज़ुबह करना मकसद नहीं होता, बल्कि लोगों को दिखाना मकसद होता है कि हम कितने पैसों का या कितना महंगा जानवर काट रहे हैं, ज़ुबह कर रहे हैं। मैं आपको बताती चलूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे दिए हुए गोश्त को, खून को, हड्डियों को नहीं देखता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी नियतों को देखता है, हमारी नियतों के साथ हमारे पे डिपेंड करता है कि हमारी जो हमने जो ज़ुबह किया है वो कबूल हुआ अल्लाह के नज़दीक नहीं। इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कि जो अब ईदैन की रातें हैं, इसके मुतालिक आखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स ईदैन की रातों में क़ियाम करता है, यानी अल्लाह की इबादतों में गुजारता है, तो उसका दिल उस दिन भी ज़िंदा रहेगा जिस दिन तमाम दिल मुर्दा हो चुके होंगे। अल्लाहु अकबर। अब आप सोचिए कि हमारी किस तरीक़े की, हमने हम किस लेवल की गलती पे हैं, कितनी बड़ी गलती हमसे सरजद हो रही है कि हम ईदैन की जो रातें होती हैं, चाहे वो रमज़ान की ईद हो या चाहे वो ईद उल अज़हा हो, हमारी रातें इबादतों में नहीं गुज़रती, हमारी ईद की तैयारियों में गुज़रती हैं। ये पहना जाएगा या ये पकाया जाएगा, इन चीज़ों में गुज़रती हैं। यकीनन ईद में अच्छा पहनना है, अच्छा पकाना है, अच्छा खाना है, लेकिन मुअज़्ज़ज़
سامعین اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے رب سے جس نے وہ پہننے کو دیا ہے جس نے وہ کھانے کو دیا ہے ہم اسی سے انحراف کر کے اسی سے منہ موڑ کے ہم ان چیزوں میں لگ جائیں۔ اب عید کا دن کیا ہوتا ہے؟ عید خوشیوں کا دن ہے۔ مسلمانوں کے لیے جو عید کا دن ہے وہ خوشیوں کا دن ہے۔ اور اگر میں آپ کو ایک نارمل اگزامپل کے ساتھ ایک عام مثال میں سمجھاؤں تو عید کے دن کیا ہوتا ہے، اگر آپ کبھی خوشی میں ہوں تو آپ کہاں جائیں گی؟ آپ اس ذات کے پاس جائیں گی جو آپ کا سب سے زیادہ اپنا ہے، جس کو آپ سب سے زیادہ اپنا سمجھتے ہیں اس کے پاس جائیں گی۔ چاہے خوشی کا مسئلہ ہو یا غم کا مسئلہ ہو، فطرت انسان میں یہ شے داخل ہے کہ وہ اس شخص کے پاس، اس ذات کے پاس جاتا ہے جس سے وہ جو اس کے سب سے زیادہ قریب ہے، یا جس سے وہ سب سے زیادہ محبت کرتا ہے، یا وہ جو شخص، یا اس کو یہ یقین ہو کہ وہ ذات، وہ شخص اس سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہے۔ اب اس مسئلے کو ذہن میں رکھ کر مجھے بتائیے کہ کون ہے وہ ذات جو اللہ رب العزت سے زیادہ قریب ہے، کون ہے وہ ذات جو اللہ رب العزت سے زیادہ ہم کو چاہتی ہے۔ تو جب خوشیوں کا معاملہ ہے تو کس کے پاس جانا چاہیے، کس کے سامنے بار بار حاضر ہونا چاہیے؟ اس ذات کے سامنے جو آپ کو چاہتا ہے، جس کو آپ چاہتے ہیں، جو آپ کے سب سے قریب ہے، وہ ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ ہمیں چاہیے کہ خوشیاں منانے کے ساتھ ساتھ جس ذات نے یہ خوشیاں دی ہیں اب اللہ رب العزت کے قریب جائیں، اللہ رب العزت کی عبادتیں کریں، اس کے اذکار کی کثرت کریں۔ میں آپ لوگوں کو اچھا کھانے پکانے سے منع نہیں کر رہی، لیکن اسلام جو ہے وہ ہر چیز میں میانہ روی اور اعتدال کو پسند کرتا ہے۔ ہمارا دین اعتدال پسند کرنے والا دین ہے۔ ہمیں چاہیے کہ چاہے وہ کھانا ہو، پکانا ہو یا عبادتیں ہوں، ان تمام چیزوں میں ایک اعتدال برقرار رکھیں۔ پہلے کے لوگوں کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ لوگ تو ساری رات عبادتوں میں گزار دیتے تھے۔ اب کیونکہ دور حاضر کا جو معاملہ ہے، جو معاشرہ ہے، اس کی مناسبت سے اگر تمام رات قیام کرنا ممکن نہیں ہے تو چاہیے یہ کہ کم از کم اپنی عبادتوں میں اور اپنی جو مصروفیات ہیں عید کی، اس کے اندر اعتدال برقرار رکھنے کی کوشش کریے۔ آخر میں کیونکہ یہ اعتدال برقرار رکھنا، یہ عید میں اللہ کی اذکار کی کثرت کرنا، یا اللہ رب العزت کے حضور نوافل ادا کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی۔ اور مجھے بتائیے کہ اگر ہم اپنے ہی دین کو اپنی ہی شریعت کو چھوڑ دیں گے تو ہم سے زیادہ گمراہ کون ہوگا؟ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا کرتی ہوں کہ وہ ہم سب کو عید شریعت کے حساب سے منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔